प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम दिल से दीन की बातें में कारी हनीफ मुल्तानी साहब का बयान सुनेंगे। मौजू है नमाज। तो चलिए बयान सुनते हैं। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उन लोगों कुफर और इस्लाम के दरमियान में फर्क करने वाली चीज नमाज अल्लाहु है। अकबर। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, जो आदमी नमाज नहीं पढ़ता क़यामत के दिन हामान, कारून, फिरऔन, शद्दाद जैसे काफिरों के बेशक साथ सही इनकी फरमाया। सफ में खड़ा होगा। गुनाहगार मुसलमानों में भी खड़ा होने की इजाजत न मिलेगी, स्याकार मुसलमानों में भी खड़ा होने की इजाजत नहीं मिलेगी। खुल्लम खुल्ला काफिरों के दरमियान में उनकी जमात में खड़ा किया जाएगा। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, जो 5 वक्त की नमाज अदा नहीं करता, अल्लाह ताला भी बरी है, मैं काली कमली वाला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बरी हूँ। उसका जो हाल बने मुझसे कोई ताल्लुक नहीं। इरशाद फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, और लोगों अल्लाह हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। नमाज मोमिन की मेराज है, जिसका दिल करे अल्लाह से मुलाकात करूं, अल्लाह ताला से मुनाजात करूं, अल्लाह जल्ले शानू से कलाम करूं, अल्लाह तबारक व तआला से मेरी मुलाकात होनी चाहिए। सरकार फरमाते हैं उसे चाहिए ज्यादा सजदे किया करे। इरशाद फरमाया मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, मैं अपनी उम्मत के लिए सहाबा किराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतनी क़यामत तक की सारी दुनिया मौजूद होगी। आदम अलैहिस्सलाम की उम्मत मौजूद है, नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत मौजूद है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्मत मौजूद है, मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत मौजूद है, 1,24,000 अंबिया किराम की उम्मत मौजूद है। आप अपनी उम्मत के लोगों को इतनी बड़े मजमे में कैसे पहचानेंगे? आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन मेरी उम्मत के वुजू के आज़ा, यानी मुंह और हाथ और पैर, वुजू के आज़ा जो वुजू में धोए जाते हैं, हुजूर फरमाते हैं क़यामत के दिन चांद की तरह चमकेंगे। मैं पहचान जाऊंगा, ये मेरा उम्मती है, ये मेरा उम्मती है, ये मेरा उम्मती है। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, जो लोग नमाज नहीं पढ़ते क़यामत के दिन उनके चेहरे पे 3 सतरें लिखी होंगी। माथे पे 3 लफ्ज लिखे होंगे। पहला लफ्ज फरमाया, आवाज लफ्ज लिखे होंगे, हादा काफिरुन, ये काफिर है। अल्लाह अल्लाह हम सबको नमाजी बनाए। चाहे वो मुसलमानों की बरादरी में शामिल होता हो, मुसलमानों के अंदर उसका रहन सहन हो, लेकिन आका के फरमान के मुताबिक हुजूर ने फरमाया वो कभी भी मुसलमान नहीं रह सकता, मुसलमान बन के मर नहीं सकता। पहली सतर उसके माथे पे लिखी हुई होगी, ये काफिर है, अल्लाह हमें शैतान के फितने से बचाए। दूसरी सतर उसके माथे पे लिखी होगी, ये खुदा के गज़ब का हकदार है। तीसरी सतर माथे पे लिखी होगी, अल्लाह के हक को जाया करने वाला है। अब बताओ, जब माथे पे पहले से ये सारे मामलात लिखे हुए हैं तो वो कैसे करेगा, कैसे तब्दीली लाएगा अपने अंदर? बेशक आपने सही फरमाया मौलाना। इरशाद फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, मर्दों, औरतों, बादशाहों, फकीरों, अमीरों, गरीबों, मजदूरों, कोई भी हो, क़यामत के दिन अल्लाह पाक जल्ले शानू की तरफ से ऐलान होगा, सारी मखलूक सजदा करे, सारी मखलूक सजदे में गिर जाए। अल्लाहु अकबर। ऐसी सारी की सारी मखलूक सजदे में गिर पड़ेगी। कुरान करीम के 29वें पारे में मौजूद है, यौम युक्शफु अन साक़िन व युदऊन इला सुजूद। अल्लाहु अकबर। अल्लाह हम सबको नमाजी बनाए।
अल्लाह पाक अपनी पिंडली मुबारक का नूर दिखाएंगे। नूर देखने वालों सजदे में गिर पड़ो। फला यस्ततीऊन खाशियतन अबसारुहुम तरहकुहुम ज़िल्ला। कुछ लोग ऐसे होंगे, कुरान कहता है, उनकी कमर में लोहा ठोक दिया जाएगा, झुकने नहीं पाएंगे। पता चल जाएगा ये अल्लाह जल्ले शान होके 5 वक्त के बागी। थानेदार अगर थाने में बुलाए और सिपाही जाकर के ये कह दे कि जी जिसको पकड़ने के लिए बुलाने के लिए आपने भेजा है वो तो ये कह रहा जाओ मैं नहीं आता हूं। सिविल जज की अदालत से नोटिस आए और वो कह दे कि मैं नहीं आता हूं। अल्लाहु अकबर। सेशन जज की अदालत से इत्तला है कि पेश हो जाओ और वो कहे मैं पेश नहीं होता। अगर दुनिया की हुकूमतें इश्तिहारी मुजरिम करार देकर गोली मार देती है, अरे जो 5 वक्त अल्लाह बुलाए और ना आए वो अब भी इश्तिहारी मुजरिम नहीं बना। 5 वक्त एक वक्त में कई जगह से आवाज आती है। और अल्लाह हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। क़यामत के दिन इसका बड़ा नुकसान होगा। जितनी ज्यादा अजान सुनते हो और मस्जिद में नहीं जाते उतना ही डबल गुनाह हो रहा है। सुबह के वक्त में हर चीज उठती है, चरिंदे परिंदे छोटी मोटी तमाम मखलूक अल्लाह का नाम लेती है और ये मुसलमान सोए पड़े आधी रात तक गाने बजाने में मशगूल रहते हैं। सुबह को हदीस पाक में आता है, कुरान करीम में भी है कि दरख्तों के पत्ते भी अल्लाह का नाम लेते हैं, पत्थरों के कंकर भी अल्लाह का नाम लेते हैं, जमीन आसमान के दरमियान में समंदर का कचरा अल्लाह का नाम लेता है, दरिया का कचरा अपने अल्लाह को याद करता है। और ये बदबख्त नौजवान सुबह के वक्त सोया हुआ है। इसलिए फरमाया वक़द कानू युदऊन इला सुजूदी वहुम सालिमून। जलील हो जाएगा क़यामत के दिन, सारी दुनिया के सामने झुकना चाहता है, मैं भी इनमें मिल जाऊं लेकिन मिल नहीं सकेगा। फी अमानिल्लाह। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, बेनमाज को कब्र में रखो। कब्र के अंदर जब वो जाता है, दाई पसली कब्र इतनी जमीन कब्र की उसको दबाती है और आवाज लगाती है, ओ अल्लाह के 5 वक्त के बागी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ये सारे नाम सुनकर सोने वाले, टेप रिकॉर्ड चलाने वाले, VCR पे बैठने वालों, टेलीविजन पे रहने वालों, अल्लाहु अकबर और बड़ी जात उस मौला की है, आजा। काम धाम में लगने वालों, मुख्तलिफ किस्म की मसरूफियात में रहने वालों, अल्लाहु अकबर, आजा उस बड़े ने तुझे बुलाया है। अल्लाह हमें शैतान के फितने से बचाए। इरशाद ग्रामी है कि कब्र की जमीन इतना दबाएगी, इतना भिंचेगी कि सज्जी पसली बाई में और बाई पसली सज्जी में, दोनों पसलियां मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगलियों में यूं उंगलियां डालकर दिखाई, इस तरह इधर उधर पसलियां निकल जाएंगी। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अब कब्र में ऐसा सांप मुकर्रर कर दिया जाता है जो पैरों के नाखूनों से लेकर सर के बालों तक दस्ता चला जाता है। इतना जहरीला सांप, इतना जहरीला नाग, मेरी तेरी बात नहीं, किसी डॉक्टर हकीम की बात नहीं, किसी वजीर सफीर का बयान नहीं, इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान है। आपने यूं फरमाया, इतना जहरीला सांप मुकर्रर होगा, अगर पूरी दुनिया में वो सांप एक फुंकार मार दे, क़यामत तक सबज़गाह। अल्लाह अकबर। अल्लाह हम सबको नमाजी बनाए। जमीन पे कोई सब्जा पैदा ना हो, इतना जहरीला सांप उसे डसेगा। और यूं इरशाद फरमाया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहु अकबर, बोलेगा भी, वो कहेगा कि मैं फजर की नमाज ज़ाया करने की वजह से तुझे जोहर के वक्त तक मारूंगा,
जोहर की नमाज तबाह करने की वजह से असर तक मारूंगा, असर की नमाज कज़ा करने की वजह से मगरिब तक मारूंगा, मगरिब की नमाज कज़ा करने से ईशा तक मारूंगा, ईशा की नमाज खत्म करने की वजह से तुझे फजर तक मारूंगा। नमाजें तू न पढ़ी, क़यामत तक मैं तुझे छोड़ने वाला नहीं। कितनी सख्त वईद है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें डांट दी है कि मेरे दरवाजे पे आओ और मेरा नाम लो, तुम्हारी मुश्किलें हल करूंगा, तुम्हारी परेशानियां दूर करूंगा, तुम्हारी तलखियों को राहतों से बदल दूंगा, और तुम मेरे दरवाजे पे आके सर पर झुका। दुनिया में देखो किसी का अल्लाह हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। कसूर कर दो, वो नाराज होता है, आगे से कहता हूँ मियाँ ये मैं हाथ बांधे खड़ा हूँ, मैं सर झुकाए खड़ा हूँ, तो मियाँ ओए अल्लाह वाला कुछ ख्याल तो कर, तेरे आगे मैं सिर नवाई खड़ा। बेशक जो चाहे कर सजा दे, ए मैं सिर नवाई पिया, बेशक तेरा हाथ होवे, तेरा खल्ला होवे, मेरा सर होवे, मैं प्यार हाँ। वे लोग भी उनको आके दिन वो भी आता, ओ मियाँ सिर नवाई खड़ा हूँ, बस के जा और माफ कर दे। और मैं कहता हूँ तू सारा दिन गुनाह करता है, सारा दिन अपनी आखिरत को बर्बाद करता है। नमाज का सजदा कर, अल्लाह फरमाते हैं तू सजदे में जब सुभान रब्बी अल आला कहता है मुझे शर्म आती है कि तेरा सर उठ जाए और तेरे ऐसे अजाब। अल्लाह अकबर, अल्लाह बचाए। बड़ी करीम जात है, बड़ी अजीब जात है सुभान व तआला व तक़द्दस। इनाम बड़े मिलते हैं, इकराम बड़े मिलते हैं। फरमाया क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। अल्लाह फरमाते हैं ऐसी नमाज पढ़ने वाले मोमिन जो खुशू के साथ पढ़े, नमाज पढ़ें, अल्लाह से मुनाजात करें, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपनी मुरादें मांगें। बेशक बेशक। यूं जब हाथ उठाए जाते हैं अल्लाह अकबर तकबीर उला कहते वक्त, उस वक्त ये ख्याल होना चाहिए कि मैंने यूं सारी दुनिया अपने पीछे फेंक दी, अब मेरी दुनिया नहीं, मैं दुनिया का नहीं। जब ये हालात अपने सामने रखकर नमाज पढ़ेगा तो नमाज में अलहदा लुत्फ आएगा, अलहदा लज्जत आएगी, अलहदा सुरूर आएगा। अल्लाह अल्लाह हम सबको नमाज। सैयदना अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रान में तीर लग गया, जंग में, लड़ाई में, जिहाद फी सबीलिल्लाह में, वो निकालने लगे। हज़रत अली ने फरमाया बड़ी तकलीफ हो रही है। उन्होंने कहा जी फिर आखिर निकालना तो है, क्या करें, हम निकालना तो पड़ेगा। फरमाया मैं तरकीब बताता हूँ, मैं नमाज की नियत बांध लूंगा, जब मैं अल्लाह के कुरान की तिलावत शुरू कर दूं, चाहे तुम मेरी सारी जान की बोटी बोटी कर देना, मुझे पता ही नहीं चलेगा। चुनाचे ऐसा ही किया गया। और चलो ऐसी नमाज तो हमारे पास बननी पड़ती, सर तो झुका है आदमी। आज का गरीब, आज का मजदूर बहुत पीछे निकल गया। हदीस पाक में आता है बदल इस्लाम गरीबा, इस्लाम गरीबों में आया और गरीबों में रहेगा, क़यामत के दिन इस्लाम गरीबों में से उठेगा। लेकिन आज हाल ये है कि कोठियों वाले, बंगलों वाले नमाज पढ़ रहे हैं, कोठियों में मुसल्ले हैं, जमात में रल रहे हैं, और जितने ये आम मजदूर गरीब लोग हैं ये मस्जिद के नेड़े नहीं आते। खसिरत दुनिया वाला आखिरा, दुनिया में भी नंगे मंगे, हाय हाय, आखिरत में भी बर्बादी। ऐसी ऐसी अजाब, दो जहान की मुसीबत गले में डाल ली। इसलिए कहता कि कुछ न की आमालू पर, अल्लाह अकबर, अल्लाह हम सबको नमाजी बनाए। कुछ न की आमालू पर अपने नजर, आखिरत का आएगा आखिर सफर। तू चाहे 100 साल जिंदा रहे, 50 साल जिंदा रहे, बादशाह बनकर जिंदा रहे, बड़ा दौलतमंद बनकर जिंदा रहे, आखिर मौत आएगी। बेशक बेशक, सही फरमाया आपने। सर झुका सर पर न ले दोज़ख को तू, बाद आ जा, अब भी बाद आ जा। सर झुका अपने मौला के सामने,
مولانا جلالالدین رومی رحمتullah علیہ فرماتے ہیں اگر تو نے توبہ کر لی پھر تیری توبہ ٹوٹ گئی، پھر توبہ کر لی پھر تیری توبہ ٹوٹ گئی، اب نا امید ہو کے نہ بیٹھ، پھر کیسے کروں میری توبہ پھر ٹوٹ گئی۔ مولانا فرماتے ہیں بادہ بادہ، 1000 بار شکستی توبہ بادہ، اب بھی بادہ جا، چاہے 1000 مرتبہ تو نے اپنی توبہ توڑ لی پھر بھی آ جا۔ اللہ ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر کوئی حد نہیں، میرے خزانے، میری رحمتوں کے خزانے کی بھی کوئی انتہا نہیں۔ تو کہنے والا تو بل مولا تیرے سوا میرا کون ہے، میں کہاں جاؤں؟ اسی کو کہتا ہے کہ تیرے کرم سے بے نیاز، تیرے کرم سے، تیرے کرم سے بے نیاز، اور کون سی شے ملی نہیں، جوانی دی، تندرستی دی، صحت عطا فرمائی، خوبصورت بیوی دی، سونے سونے بچے دیے، آل اولاد دی، تو ٹائم کھانے کو دیتا ہے، پینے کو دیا، فرمایا ساری چیزیں عطا کی، تیرے کرم سے بے نیاز، اور کون سی شے ملی نہیں، اور جھولی ہی میری تنگ ہے پر تیری یہاں کمی نہیں، جھولی ہی میری تنگ ہے پر تیری یہاں کمی نہیں، اور میرے مولا سیاکاروں، گناہگاروں، خطاواروں، ذلیل و خاروں، اور حالت یہ ہے سربا سجود ہوں مگر بے شک بے شک عزموں میں پختگی نہیں، بے شک سجدے کرتا ہوں لیکن دل میں میرے یقین نہ جمع، سربا سجود ہوں مگر عزموں میں پختگی نہیں، اور قائل بندگی تو ہوں قابل بندگی نہیں، اور میرے مولا میری زبان اتنی پلیت ہے تیرا نام لیتا ہوا شرماتا ہوں۔ حدیث پاک میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن، گھبراہٹ والے دن میں، ہولناک منظر والے دن میں، جب کسی کو کسی کا ہوش نہ ہوگا، اپنے اپنے پسینے میں لوگ غرق ہوں گے، اپنی اپنی گناہوں کی وجہ سے تباہ و برباد ہو رہے ہوں گے، لیکن کچھ لوگ اس دن بھی نور کے ممبروں پہ بیٹھے ہوں گے، لوگ کہیں گے الہی یہ کون آ گئے؟ آج کا دن جب کہ بڑے بڑے نفسی نفسی پکار رہے ہیں، جواب ملے گا یہ وہ ہے جنہوں نے ساری عمر میں کبھی نماز قضا نہیں کی۔ بے شک آپ نے صحیح فرمایا یہ مولانا۔ وہ ہیں جو ہر وقت میرے سامنے سجدے کیا کرتے تھے، عبادت کیا کرتے تھے، سبحان ربی الاعلیٰ کی رٹ لگایا کرتے تھے، سبحان ربی العظیم یوں جھک کر میری تعریف کیا کرتے تھے۔ اس لیے فرمایا قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون۔ اللہ فرماتے ہیں خوش و خضوع والی نماز پڑھ، سکون والی نماز پڑھ، تسلی والی نماز پڑھ۔ اللہ اکبر، اللہ ہم سب کو نمازی بنائے۔ اور یہ دل میں خیال کر میں اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوں، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرے دل کی حالت کو بھی جان رہا ہے، جو میں زبان سے کہہ رہا ہوں وہ میرا رب سن رہا ہے۔ اللہ اکبر، سب کچھ اب اللہ پاک دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں۔ مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی سب کا رحمت اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند کے سب سے بڑے استاد اور سب سے بڑے عالم ہیں علماء دیوبند کے۔ کسی نے پوچھ لیا حضرت نمازیں تو پڑھتے ہیں پر کیا پتا چلے کہ نماز قبول ہوئی کہ نہیں؟ نمازیں تو پڑھتے رہتے ہیں پر کیا معلوم نماز قبول ہوئی کہ نہیں؟ سبحان اللہ، کیا بڑوں کی بڑی بات۔ فرمایا بھائی اگر ظہر کی نماز کے بعد عصر کی نماز کی توفیق ہو گئی تو سمجھو ظہر کی قبول ہو گئی۔ اللہ پاک پہلی عبادت کو قبول کر کے دوسری کی توفیق پھر دیتا ہے۔ اگر مغرب کی نماز کی توفیق ہو گئی تو سمجھو عصر کی منظور ہو گئی، اگر عشاء
عشاء کی نماز کی توفیق ہو گئی تو سمجھو مغرب کی قبول ہو گئی. کسی نے اللہ ہم مولانا سب کو محمد نماز قاسم پڑھنے صاحب کی توفیق رحمۃ عطا اللہ علیہ سے فرمائے. ایک اور بات پوچھی، ذہن میں آ گئی، عرض کر دوں کہ حضرت جی اگر کسی سے دعا کرانی ہو، کسی بزرگ سے، کسی پیر سے، فقیر سے، کسی اللہ والے سے، کسی سے اگر دعا بے شک، کرانی ہو بے تو شک. کیا کرے؟ فرمایا اگر گرمی کا موسم ہو تو ٹھنڈا پانی پلا دو، ٹھنڈا پانی پلا دو، بغیر کہے اس کی اٹریاں بول اٹھیں گی. مطالبہ بھی نہیں کرنا پڑے گا کہ دعا کرو، خود بخود دل سے نکلے گا یا اللہ جیسے اس نے مجھے ٹھنڈا کر دیا اس کی قبر کو ٹھنڈا کر دے. مگر یہ کام بھی ہندوؤں نے لے لیا، مسلمان اکڑ گئے کیونکہ ہم گرم، ہمارے لیے جہنم تو ہے ہی نہیں. اللہ اکبر. پانی پلانے والا ایسے کام ہی سے مسلمانوں کا تھا. اللہ اکبر. اللہ بچائے. جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کسی پیاسے کو پانی پلائے قیامت کے دن میری برابر میں کھڑا ہوگا. اڑا دیں گے پر اس نیت سے کبھی پانی نہیں پلائیں گے کہ اللہ کا حکم ہے، میرے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، مجھے اس پر عذاب نہیں ملے گا، ثواب ملے گا. فی امان اللہ. مولانا رشید احمد گنگوہی سب کا جو رحمت اللہ علیہ، بہت بڑے ولی، بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں. ان کے شہر قصبہ گنگو میں مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ دیوبند سے گرمی کے وقت میں دوپہر کے موسم میں پیدل چل کر آئے. پہلے زمانے میں اللہ والوں کے پاس لوگ چل کے آیا کرتے تھے، پیر و فقیر کے پاس چل کر آیا کرتے تھے، بادشاہ لوگ آیا کرتے تھے. اب ایسا الٹا زمانہ آیا، اب مریدوں کے دروازوں پہ پیر چکر لگاتے پھرتے ہیں. چکر لگا رہے ہیں پیر رات دن. اب کپاس کے موسم آئے گی وہ بھی لڑائی لے رہے ہیں کہ چلو مریدوں سے کچھ مار کے لائیں گے. مولانا نانوتوی فرماتے ہیں کہ دوپہر کے وقت میں گنگو میں پہنچا تو پیاس بڑی لگی تھی. تھوڑا لوٹا ایک نیا، اس میں پانی، میں بڑا خوش ہوا، لو جی ٹھنڈا پانی مل گیا. اللہ ہمیں شیطان کے کوڑے لوٹے میں وضو کا لوٹا تھا، اگرچہ اس میں کوڑے لوٹے میں پانی رکھا ہے. مولانا فرماتے ہیں میں نے جو بڑا خوش ہو کر بیٹھ کر پیا تو اتنا کڑوا کہ میرا حلق کڑوا ہو گیا، میری زبان کٹ گئی، میں تھوک کے تھک گیا. کیا ہوا یہ؟ زہر کی نماز اڑا دیں گے پر اس نیت سے کبھی پانی نہیں پلائیں گے کہ اللہ کا حکم ہے، میرے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، مجھے اس پر عذاب نہیں ملے گا، ثواب ملے گا. مولانا رشید احمد گنگوہی سب کا جو رحمت اللہ علیہ، بہت بڑے ولی، بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں. ان کے شہر قصبہ گنگو میں مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ دیوبند سے گرمی کے وقت میں دوپہر کے موسم میں پیدل چل کر آئے. پہلے زمانے میں اللہ والوں کے پاس لوگ چل کے آیا کرتے تھے، پیر و فقیر کے پاس چل کر آیا کرتے تھے، بادشاہ لوگ آیا کرتے تھے. اب ایسا الٹا زمانہ آیا، اب مریدوں کے اللہ اکبر. اللہ ہم سب کو نمازی بنائے. چکر لگا رہے ہیں پیر رات دن. اب کپاس کی موسم آئے گی وہ بھی لڑائی لے رہے ہیں کہ چلو مریدوں سے کچھ مار کے لائیں گے. اللہ اکبر. مولانا نانوتوی فرماتے ہیں کہ دوپہر کے وقت میں گنگو میں پہنچا تو پیاس بڑی لگی تھی. تھوڑا لوٹا ایک نیا، اس میں پانی، بے شک میں بڑا خوش ہوا، ٹھنڈا پانی مل گیا. کوڑے لوٹے میں وضو کا لوٹا تھا، اگرچہ اس میں کوڑے لوٹے میں پانی رکھا ہے. مولانا فرماتے ہیں میں نے جو بڑا خوش ہو کر بیٹھ کر پیا تو اتنا کڑوا کہ میرا حلق کڑوا ہو گیا، میری زبان کٹ گئی، میں تھوک کے تھک گیا. کیا ہوا یہ؟ زہر کی نماز میں مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے تو میں نے عرض کر دیا حضرت آپ کی کنویں کا پانی کڑوا کل سے ہو گیا؟ کہ نہیں کڑوا تو نہیں ہے. مولانا فرماتے وہ لوٹا یوں ہی رکھا تھا، میں اس لوٹے کو پھر اٹھا لایا کہ حضرت ذرا دیکھو تو صحیح پی کے میری بھی طبیعت خراب ہے. تو مولانا گنگوہی نے بھی ذرا سا پانی چکھا تو وہ بھی تھوک کے تھک گئے، کڑوا. تو مولانا نانوتوی فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا اللہ ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. کیا ہو گیا؟ کنویں کا پانی آپ کا میٹھا ہے، اس میں کیا ہوا؟ ہائے کیا بات فرمائی. یوں فرمایا مولانا یہ اس قبر کی مٹی سے لوٹا بنایا گیا ہے جس قبر میں بے نماز دفن ہے.
मिट्टी का गारा बना और गारे से फिर लोटा बना, धूप में सुखाया, हवा में खुश्क किया, आवे में पकाया, आज भी इसमें पानी डाल दिया, वो इतना कड़वा है, इतना तलख है, और जिस मुर्दे ने इस कब्र में आजाद भुगता होगा उसका क्या हाल बना होगा। परवाह नहीं करते, जितना बताओ जितना सुनाओ, औरतों की आदत नहीं रही नमाज की। यही वजह है कि हमारे घरों में खैर नहीं, बरकत नहीं, बीमारियों ने डेरे डाल रखे हैं, परेशानियों ने चारों तरफ से घेर रखा है। इलाज मालजे पे लाखों रुपया लगाएंगे पर अल्लाह से माफी नहीं मांगेंगे। इसलिए अल्लाह पाक फरमाते हैं तमाम दवाइयाँ, तमाम गोली, टीके, मिक्सचर, जड़ी बूटी मेरे इख्तियार में है। इला कज़ा अमरन फइन्नमा यक़ूलु लहू कुन फयकून। इजाजत मांगती है, दवा भी इजाजत मांगती है, अपना काम करूं के नहीं, गोली टीका भी दवा मांगता इजाजत, अपना असर डालूं के नहीं। मेरी तरफ से अगर इजाजत नहीं होती कोई असर नहीं डाल सकता। बेशक बेशक। यही वजह है कि आज तमाम चीजें, सुकून कितना बर्बाद है। हुक्मरान हमसे ज्यादा परेशान है, हम उनसे ज्यादा परेशान है, रहीम उनसे ज्यादा परेशान है। जो करोड़पति है वो रात को खड़ा ही खड़ा फिरता, नींद नहीं आती। अंदाजा लगा, बेनमाज मुसलमानों की जमात के पास कयामत में खड़ा हो गया। अल्लाह हम सबको नमाज़ी बनाए। आज तुझे मेरे मुसलमानों, मेरे बंदों, गुनाहगार लोगों के पास भी खड़ा होने की इजाजत नहीं। आज नेको बद की अलग अलग जमातें बना दी गई। से बचाए। यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, आज जमीन बोल कर आकर के गवाही दे रही है, बोल रही है। जमीन कह रही है इलाही मुझ पे सजदा ना किया, मुझ पे कुरान करीम की तिलावत ना की, मुझ पे दुरूद शरीफ नहीं पढ़ा, इस्तिग़फ़ार नहीं किया, कलमे का विर्द नहीं किया, ओ मेरे मौला सारी जिंदगी मुझ पे बदकारी करता रहा। आपने सही फरमाया मौलाना। दरों दीवार गवाही देंगे, खिड़की रोशनदान गवाही देंगे, छत गवाही देगी। वक़ालल इंसानु मा लहा, इंसान की एक एक हरकत को आके जमीन बताएगी। अगर सजदे किए होंगे, इबादत की होगी। अल्लाहु अकबर। ऐसी सुब्हानहू व तआला कुरान करीम में फरमाते हैं कि जब नमाज में पिछली रात को नियत बांध कर मेरा बंदा कुरान पढ़ता है, अलहदगी में सबसे छुप कर, सबसे अलहदा होकर और नियत बांध कर, अल्लाह हम सबको नमाजी बनाए। है और कभी कभी रो पड़ता है। अल्लाह फरमाते हैं मुझे अरश के बैठे बैठे इतना प्यार आता है कि इस बंदे का मुंह चूम लूं। अल्लाहु अकबर। जुनूबुहुम अनिल मगाजिर यदऊन रब्बहुम खौफन व तमा व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। बेशक बेशक सही फरमाया आपने। बिस्तर से अलग होकर ठंड और गर्मी में वुजू करके जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला को याद करता है, अल्लाह पाक फरमाते हैं तू मुझे अकेला याद कर, मैं तुझे अर्श पे अकेला याद करूंगा। तू मुझे लोगों में याद कर, मैं नूरी फरिश्तों में तुझे याद करूंगा। तू मेरी तरफ एक कदम दौड़ कर आ, मैं तेरी तरफ 10 मरतबा आता। अल्लाह पाक में इरशाद है जब बंदा कहता है या अल्लाह, अल्लाह पाक फरमाते हैं मैं 10 मरतबा आवाज लगाता हूँ लब्बैक या अब्दी, ओ मेरे बंदे मांग क्या मांगता है। मांगने वाले सो गए, जरूरतमंद सो गए, हाजतमंद सो गए, परेशान हाल सो गए, परवाह ही नहीं रात दिन। अल्लाह हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कयामत के दिन अल्लाह पाक की अदालत में खंजीर लाए जाएंगे, सूअर की शक्ल के लोग आएंगे। बेशक बेशक। लोग कहेंगे इलाही ये कौन है? जानवर तो सारे मिट्टी हो गए, कुंतु तुराबा हुक्म हुआ वो सारे मिट्टी बन गए, ये कौन है? जवाब मिलेगा ये आखिरी नबी की आखिरी बेनमाज उम्मत है, इनकी शक्लों को बदल के रख दिया गया। थोड़ा सा जिक्र कर दूं,
लोग हमारे बारे में तो यूं कहकर मसाइल को भी कुरान हदीस को भी रद्द कर देते हैं कि ये तो वहाबी है, ये तो देवबंदी है। आओ पीराने पीर ऐसे इससे अजाब सैयद अब्दुल कादिर जिलानी सबका जो रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ताला की करोड़ों रहमत नाजिल हो इस मर्द कलंदर के मज़ार पे, आमीन कहो। हजरत ने अपनी कलम से किताब लिखी है गुनियतुत तालिबीन, सफा 1059 से लेकर 64 तक का मुताला करो। किताब अरबी में है, तर्जुमा भी लिखा हुआ है। अल्लाह वाले ने साफ लिख दिया, फरमाया जो आदमी जानबूझ कर मर्द या औरत नमाज कज़ा करे, फरमाया फनिकाहुहा बातिलुन बातिलुन बातिलुन, निकाह उसका टूट जाता है। औलादुहा हरामुन, औलाद हराम की पैदा हो रही है। और सुनो अल्लाह वाले की इबारत, गौस पाक सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, फरमाते हैं इज़ा माता, जब भी नमाज मर जाए, ला युग़सिलु लहू, उसे गुस्ल देने की कोई जरूरत नहीं। अल्लाह हम सबको नमाज़ी बनाए। उसे कफन देने की कोई जरूरत नहीं। वला युदफिनु लहू फी मकाबिरिल मुस्लिमीन। आखिरी बात अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, वलियों के वली, वलियों का सरदार कहता है बेनमाज को मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन न करो, कहीं उसकी वजह से खुदावंद करीम के दूसरे मुर्दों पर कहर ना पड़े। कोई मजाक तो नहीं, 5 वक्त का बागी, और फिर इसमें बड़े बड़े दर्जात रखे हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु, आपने फरमाया जो आदमी मिसवाक करके वुजू करके नमाज पढ़े, हुजूर फरमाते हैं मरते वक्त उसके मुंह से जरूर कलमा निकलेगा, जरूर उसके मुंह से कलमा निकलेगा। और फरमाया जो फीम खाता हो, कितना ही बड़ा जोर लगा ले, मरते वक्त उसको कलमा नसीब नहीं हो सकता। ये सारे सहाबा किराम, सारे अल्लाह वाले किस तरीके से नमाज पढ़ते थे। अल्लाहु शेर खुदा मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने वुजू फरमाया, रंग पीला पड़ गया, जर्द पड़ गया। किसी ने पूछा क्या बात है, घबराहट कैसी, परेशानी कैसी, रंग क्यों बदल गया, अल्लाहु अकबर। अल्लाह हम सबको नमाजी बनाए। और लोगों, तुम नहीं जानते किसके दरबार में खड़ा होने लगा हूँ। अहकमुल हाकिमीन का दरबार है, उस मौला करीम का दरवाजा है, डरता हूँ कोई बेअदबी ना। अल्लाहु अकबर। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, कई मरतबा ऐसा हुआ मस्जिद में कदम रखा, बेहोश होकर धड़ाम से गिर पड़े। होश आया, लोगों ने पूछा क्या बात है, फरमाया तुम नहीं जानते अहकमुल हाकिमीन का दरबार है, डरता हूँ। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का लफ्ज़े जिगर इमाम ज़ैनुल आबिदीन रात दिन में 5 फर्ज नमाजों के अलावा 1000 रकात नफिल पढ़ता था। ना, ये वली नहीं है। अल्लाहु अकबर। तुम्हारे यहाँ तो वली वो बनता है जो कभी भी नमाज न पढ़े। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रात दिन में 5 फर्ज नमाजों के अलावा 1000 रकात नफिल पढ़ता है। कैसे पढ़ता है? जैसे हम नमाज पढ़ते हैं ऐसे नहीं। सर्दी का मौसम है, सख्त सर्दी है, अल्लाह वाले ने दरवाजा बंद कर दिया। अल्लाह हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अंगीठी में कोले डालकर तपिश की वजह से गरमाइश के लिए अंगीठी अंदर रख के दरवाजा बंद कर दिया और नमाज की नीयत बांध कर कुरान करीम की तिलावत शुरू कर दी। बेशक बेशक। कोला चचा, सामान को आग लगी, छत जल गई, सामान जल गया, दरवाजा जल गया। लोगों ने शोर मचाया, हजरत जी दरवाजा खोलो, हजरत दरवाजा खोलो, हजरत दरवाजा खोलो। सामान समून सारा जल कर खाक हो गया। लोगों ने दरवाजा तोड़ा, अंदर सबका यकीन हो गया कि हजरत शहीद हो गए, हजरत सड़ गए, हजरत जल गए, कहाँ बाकी रह सकते हैं। लेकिन लोग हैरान हुए, जब अंदर गए तो क्या देखा, हुसैन का बेटा मुसल्ले पे खड़ा हुआ कुरान पढ़ रहा है, कुरान की तिलावत कर रहा है। ऐसे इससे अजाब। जब नमाज खत्म की अल्लाह बचाए तो पूछा, हजरत जी ये इतनी आग लग गई, ये सामान जल गया सारा, ये मकान जल गया, गर्मी नहीं आई, पता नहीं लगा, नमाज खत्म नहीं की।
सुभान अल्लाह, क्या बात इरशाद फरमाई। अल्लाह वालों की बड़ी बातें होती हैं भाई। फरमाया जिस आग को पानी बुझा दे, जिस आग को मिट्टी बुझा दे, जिस आग को तुम जैसे बंदे बुझा दो, मैं उस आग का क्या फिक्र करूं। मैं उस आग की फिक्र में लगा हुआ था जो उस आग को अमल के सिवा कोई शय नहीं बुझा सकती। फरमाया फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक। जला देने वाला अज़ाब, तबाह बर्बाद कर देने वाला अज़ाब। क्या मैं तुम्हें नमाज के बारे में बताऊं, लेकिन जुमला अर्ज करूंगा, तवज्जो करो, एक ही जुमला काफी है। अल्लाह अल्लाह हम सब नमाजों के लिए नहीं बल्कि नमाजी भी सोचे। मस्जिद में अगर हाजी नमाजी आ जाएं, बार बार घड़ी देखते हैं, मिनट गिनते हैं, 5 मिनट होगी बैठे हुए मस्जिद में, 10 मिनट हो गए मस्जिद में बैठे हुए। तवज्जो करो, तुम मिनट गिनते हो, हुसैन ने करबला के मैदान में लाशें न गिनी। अल्लाह हमें शैतान के फितने से बचाए। हुसैन ने अपने घर की लाशें न गिनी, तुम मिनट गिनते जाते हो। नमाज की अजमत पूछ लियो, इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से पूछ किया, नवासे रसूल से पूछ किया, जिगर गोशे बतूल से पूछ किया, कासिम इब्न हसन क्या, हजरत अब्बास, अली अकबर, अली असगर, तमाम खेमे के चारों तरफ ढेर लगा हुआ है और हुसैन के अपने बदन पे 80 के करीब जख्म है, लेकिन हुसैन जमीन पे बैठकर नमाज के लिए तयम्मुम कर रहा है। नमाज की फिक्र है हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, और तमन्ना यही है कि इस नमाज के सजदे में मेरा सर जाए। ऐसी अजाब सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कभी नमाज कज़ा नहीं फरमाई। ये हमारे जमाने की औरतें, अल्लाह अकबर, अल्लाह हम सबको नमाजी बनाए। नमाज कैसे पढ़ूं, पूरा करेंदे हैं, मजदूरी करेंदे हैं। आओ नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपनी बेटी के घर तशरीफ लाए। फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नमाज पढ़ रही थी, खड़ी होने लगी नमाज के लिए, धड़ाम से गिर पड़ी, फिर खड़ी होने लगी, फिर गिर पड़ी, फिर खड़ी हुई, फिर गिर पड़ी, 5 मरतबा गिरी। अब्बा ने पूछा बेटी क्या बात है? बेशक बेशक सही फरमाया आपने। तेरी बेटी का 5 दिन का फाका है। जन्नत की सारी औरतों की सरदार का ये हाल है। सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, बेटियों को, बहनों को ऐसी केस्टें सुनाया करो फातिमा ज़हरा की, सैयदा ज़ैनब की, ताकि ईमान यकीन पैदा हो। तुमने तो टेलीविजन ला के दे रखा है ताकि रहता स्वास्थ्य भी सारा ही कुछ खोया खाया जाए। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों ने कभी नमाज कज़ा नहीं की। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और सारी अज़वाज मुतहरात में से कभी किसी ने नमाज कज़ा नहीं की। 1,29,000 सहाबा में से अल्लाह हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। और ये जितने बुजुर्गान दीन गुजरे हैं, शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी हो, अली अहमद हजवेरी हो, ख्वाजा बाकी बिल्ला हो, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हो, शाह बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी हो, ये जितने भी अल्लाह वाले गुजरे हैं, यकीन से कहता हूं किसी ने एक नमाज भी नहीं छोड़ी। कि तुम्हारे करीब में ये हाफिज जमाल रोड, कोई दूर नहीं तुमसे, मुल्तान की तारीख में लिखा है कि हाफिज साहब ने आखिरी वक्त में एक शर्तनामा लिख करके छोड़ दिया कि मेरी जमात जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी सारी जिंदगी में, सारी उम्र में कभी भी जमात तो क्या तकबीर ऊला फौत ना हुई हो। अल्लाह अकबर, ऐसे कभी कज़ा ना हुई हो, अल्लाह बचाए। और दूसरी शर्त ये लिख दी, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी सारी जिंदगी में कभी तहज्जुद की नमाज कज़ा ना हुई हो। तीसरी शर्त ये लिख दी, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी सारी उम्र में कभी भी सफर में, हज़र में, घर में, मुसाफरी में कभी भी असर की सुन्नतें कज़ा ना हुई हो। फी अमानिल्लाह। यूं लिखा मुल्तान की तारीख में
کہ لاکھوں آدمی تھا، بڑے بڑے ولی تھے، نمازی تھے، حاجی تھے، مفتی تھے، قاری تھے، صبح سے لے کر عصر کا وقت ہو گیا، جنازہ کون پڑھائے؟ اپنے اندر یہ کوئی شرطیں پائے تو نماز پڑھائے۔ سچائی کا زمانہ تھا، تم میں سے نہ کئیوں کا ارادہ ہو گیا ہو کہ میں بھی لکھ کے رکھوں گا، اگر تم آج ایسی شرطیں لکھو گے انشاءاللہ بغیر جنازے کے قبر میں جانا پڑے گا۔ ایسی شرطوں والے تمہیں آج ملیں گے ہی نہیں۔ اللہ ہم سب کو نمازی بنائے، اور بلکہ لنگوٹا کس کے آگے وہ آئے گا جس نے کبھی بھی نہیں پڑھی ہو، وہ کہے گا چلو اخبار کی فوٹو تو آئے گا نا۔ عصر کی نماز کا وقت قریب ہوا، لوگ بیٹھے تھے، ایک مسافر آیا، گرد و غبار پیروں پہ پڑا ہوا ہے، کپڑوں پہ گرد و غبار ہے، اللہ ہمیں شیطان کی فتنے سے بڑا بچائے۔ لمبا سفر پیدل کر کے آیا، جنازے کے قریب کھڑا ہو کے کہنے لگا صفیں درست کرو میں جنازہ پڑھاؤں گا، صفیں درست کرو میں جنازہ پڑھاؤں گا۔ کئی آدمی ہوتے ہیں نا چھچورے، میرے جیسے تیرے جیسے، او سائیں تو سائیں میں آ کے کھڑ گئے ہو، پتہ ہے کوئی شرطیں رکھی کھڑے اگلا، بے شک آپ نے صحیح فرمایا کوئی مولانا۔ شرطیں لگائی ہوئی ہیں، او سائیں ضروری گال کرنی آئی تو نال تسا آ کے کھڑ تو گئے ہو، تو کو پتہ ہے؟ تو کہنے لگا ہاں پتہ ہے۔ انہوں نے کہا پھر یہ شرط نامہ پہلے پڑھو۔ اس نے کہا مجھے معلوم ہے شرط نامے کا۔ کہنے لگا الحمدللہ ساری زندگی میں جب سے میں نے ہوش سنبھالا میری آج تک تکبیر اولا فوت نہیں ہوئی، جب سے میں نے ہوش سنبھالا آج تک میری تہجد کی نماز قضا نہیں ہوئی، جب سے میں نے اللہ ہوش اکبر، سنبھالا اللہ ہم سب کو نمازی بنائے۔ میری عصر کی سنتیں قضا نہیں ہوئی۔ اللہ والے تو کون ہے؟ تو کون سا مخدوم زادہ ہے؟ تو کون سا سید ہے؟ کون اللہ سے اکبر، کا پیر ہے؟ کون سے شہر کا تو امیر ہے؟ کہاں کا تو خطیب ہے؟ کہاں کا تو استاد ہے؟ کہنے لگا میں کسی کا استاد نہیں، میں کسی کا پیر نہیں، میں کسی کا بادشاہ نہیں، میں بے شک بے شک صحیح فرمایا آپ نے۔ ہوں، خیر پورٹا موالی کا باشندہ ہوں، ذات کا کمار ہوں، سید نہیں ہوں۔ اللہ پاک اتنا بڑا انعام کرنے پہ آئے، ایک کمار کو اتنی بڑی توفیق دے کہ ساری عمر میں اس کی تہجد کی نماز قضا نہ ہو۔ خواجہ خدا بخش مرحوم نے حافظ جمال مرحوم کی نماز جنازہ یہاں ملتان میں پڑھائی۔ اللہ اکبر، ایسی ایسی چیزیں تو بڑی خوش جو آئے گا نا مہمان ملتان میں، تمہارے یہاں ملتان میں کون سی مشہور چیز ہے؟ کوئی کہے گا قلعہ ہے، کوئی کہے گا جھیل ہے، کوئی کہے گا فلانی چیز ہے، کوئی کہے گا فلانی چیز ہے۔ کبھی یہ بھی کسی نے بتایا کہ ملتان میں ایسے ایسے لوگ دفن ہیں جنہوں نے ساری عمر میں ایک نماز قضا نہیں کی۔ اللہ ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نماز پڑھو، بیوی بچوں کا بھی خیال کرو کہ نماز سے نہ رہ جائے، بچپن میں نماز کی عادت ڈالنے کی اولاد کو کوشش کرو۔ اللہ پاک مجھے اور آپ سب کو نمازی بننے کی اور نمازی بنتے بنتے مسلمان رہ کر اللہ پاک ہمیں سب کو موت عطا فرمائے اور ہم سب کو سیاکاری سے حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اب اس موضوع کی اصل وجہ انشاءاللہ تبلیغی جماعت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تشکیل کردہ پوری دنیا میں پھیل گئی۔ میں 2 دفعہ انگلینڈ گیا، قدم قدم پہ اثر ہے، مسجد مسجد میں اثر ہے، پوری دنیا میں کلمہ پھیلا دیا، نماز پہنچا دی، اللہ کا دین پہنچا دیا، نبی کی اطاعت اور محبت پہنچا دی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ بچائے۔ تو دور کی بات تو الگ رہی، یہ تو بالکل قریب کا معاملہ آ گیا، گھر میں ہی دین آ گیا، گھر میں ہی تمام ثواب ملے گا انشاءاللہ۔ آنے والے اتوار کے شام سے اجتماع شروع ہو رہا ہے، پیر کے دن اجتماع رہے گا، منگل کے دن دعا ہوگی۔ ویسے بھی لوگ کاروبار کے لیے بھی چلے جاتے ہیں، بیمار بھی پڑ جاتے ہیں، اگر اللہ کے لیے اور اپنے دین ایمان کے لیے، اپنے قبر حشر کے لیے، اپنی اولاد کی ہدایت کے لیے اور بیماریوں سے دعا مانگنے کے لیے اگر 2 رات اور 1 دن وہاں ہم نے گزار دیا تو کوئی نقصان نہیں ہوگا، کوئی تکلیف نہیں ہوگی، کوئی پرابلم نہیں ہوگا۔ بہت ممکن ہے کہ یہ جو لاکھوں آدمی مل کر روئے گا تیرے سارے گناہ معاف ہو جائیں۔ اس بنا پر میں تمام لوگوں سے کہوں گا انشاءاللہ میں بھی جاؤں گا
آپ لوگ بھی وقت نکال کر آقا پیچھا کر کے، یہ دیر دیر کی تو ساری بات ہے، اجتماع میں شامل ہوں، دوستوں کو بھی دعوت دیں، دوسروں کو بھی بلوائیں، سب کو کہیں بھی آؤ، اللہ کے لیے آؤ، شادیوں میں بلاتے ہو، غمیوں میں بلاتے ہو، اللہ کے دین کی طرف بلاؤ، قرآن کی طرف بلاؤ، ایمان کی طرف بلاؤ۔ اللہ پاک میری اور آپ سب کی خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ پاک جتنے مسلمان قبروں میں چلے گئے سب کی بخشش فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ نیو ملتان جو ہے چوک کمارا والا جو ہے، یہ سڑک کے اوپر یہاں اجتماع ہوگا، وہاں تیاری ہو رہی ہے، چاروں طرف سے لوگ انشاءاللہ آئیں گے۔ اتوار کی شام کو شروع ہو جائے گا، پیر کا دن بھی وہیں گزارے، منگل کو دوپہر کو دعا ہو جائے گی، جس کا دل کرے گا وقت لگائے گا، 3 دن 10 دن 4 دن، یہ وقت تو ہم سب لگائے نا ملتان والے، کوئی سفر نہیں، کوئی دور نہیں جانا، جتنا سارا وقت اگر وہاں جڑ کے نہ بیٹھ سکو، جتنی دیر جا سکو اتنے ہی غنیمت۔ اللہ پاک ہم سب کی محنت کو، کوشش کو قبول فرمائے۔ آپ نے صحیح فرمایا مولانا۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ کوئی ساتھی ہے جمعے کا مقتدی، اس کی گھر والی دنیا سے رخصت ہو گئی، اللہ تعالیٰ مرحومہ کی مغفرت فرمائے۔ ایک ساتھی ہے، اسی گھر والی بیمار ہے، اللہ پاک شفائے کامل عاجلہ مستمر عطا فرمائے۔ ایسی عجاب بیچارہ کوئی عیسائی ہے، وہ بھی یہ امید لے کر آیا کہ یہاں لوگوں کی دعا قبول ہوتی ہے، اس کی اہلیہ بھی بیمار ہے، اللہ پاک شفائے کامل اللہ اکبر، اللہ ہم سب کو نمازی بنائے، سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ ہمارے دوستوں میں سے ہی، ملنے والوں میں سے یہ بدلا سنت ہے، وہاں ایک بڑے میاں انتقال کر گئے، وہ مجھے مجبور کرتے تھے، میں تمہارے اس جمعے کی وجہ سے، اللہ اکبر، حالانکہ تبلیغ کا بڑا اچھا موقع تھا، کلخانی پہ ہر طرح کے لوگ آتے ہیں، لیکن اب یقین کرو جمعے کی وجہ سے میں نہیں گیا، پھر 2 دفعہ بیان نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ اس مرحوم کی مغفرت فرمائے، اس کی اولاد کو نیک اور صالح بنائے۔ بے شک ملتان بے میں شک صحیح فرمایا آپ نے۔ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی رشتہ داروں میں سے ایک بچی آتی ہے جمعے میں، اس کی والدہ کی طبیعت ٹھیک نہیں، اللہ پاک شفائے کامل عاجلہ مستمر عطا فرمائے۔ اس کا بھائی سعودیہ میں ہے، کوئی خیر و خبر نہیں، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی امان اور اپنی حفاظت میں جگہ عطا فرمائے۔ جتنے بھی پریشان حال ہیں یا اللہ سب کی پریشانی کو دور فرما، جتنی تمام عام مرد اور جتنے بھی بیٹھے ہیں، میں نہیں جانتا مولا ان کے دکھوں کو تو جانتا ہے، میں نہیں جانتا ان کی پریشانیوں کو تو جانتا ہے، یا اللہ ان سب کی جھولیاں بھر دے، ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی مشکلوں کو آسان فرما۔ مولا ہمیں نمازی بنا دے، مولا سچا مسلمان پکا دیندار بنا دے، ہمیں اور ہماری اولاد کو نیک اور نمازی بنا، مولا ہمارے گھروں کو نماز اور قرآن سے آباد فرما، الہی کلمے اور اللہ ہم ایمان سب والی کو نماز موت پڑھنے عطا کی فرما۔ توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے خدمت گزار دوست جتنے قبروں میں چلے گئے، یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے، یا اللہ جوار رحمت میں جگہ عطا فرما دے۔ جتنے بھی مسلمان بے کس بے بس قبروں میں پڑے ہیں سب کی مغفرت فرما، بے شک بے شک ساری امت کی بخشش فرما، سارے پاکستان کی حفاظت فرما، یا الہ العالمین سب کے روزی رزق میں، کاروبار میں، فصل میں خیر و برکت عطا فرما۔ جو مسجد کی، مدرسے کی یہ میرے خدمت گزار ہیں، اللہ تعالیٰ کروڑوں گنا خیر و برکت عطا فرما، یا اللہ ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے۔ بعض ساتھی ہیں انگلینڈ میں یا یہاں پر کئی لوگ ہیں، ان کے پاس بچیاں ہیں، بچہ نہیں، اللہ تعالیٰ ان کی جھولیوں کو آباد فرما۔ بعضوں کے پاس کوئی اولاد نہیں، اللہ تعالیٰ ان کی جھولی کو آباد فرما، یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ ہمارے اساتذہ کو چمکانے والوں کی قبر کو چمکا دے، یا اللہ حشر کے میدان میں ہم تمام کی مصیبتوں کی حفاظت فرما، گھبراہٹ سے حفاظت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا